अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज की हमारी वीडियो 2021 के रोमांटिक ऑन स्क्रीन कपल के ड्रामों पर मबनी है। ऐसे कपल्स जिनकी केमिस्ट्री की वजह से ड्रामा मकबूल हुआ। नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। अब हम अपना काउंटडाउन शुरू करते हैं। नंबर 10, डंक। डंक ड्रामा ARY डिजिटल से 2021 को नशर हुआ। इस ड्रामे के मरकजी किरदारों में सना जावेद और बिलाल अब्बास शामिल हैं। सना जावेद का किरदार मनफी था। कहानी की मरकजी किरदार अमल थी, जो अपने कजन और मंगेतर हैदर को डिफेंस करने के लिए यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर से ऑफिस मिलने जाती है, जो हैदर की गलती पर उसके खिलाफ एक्शन लेते हैं। प्रोफेसर जब बात मानने से इनकार कर देते हैं, तब वो उस पर इल्जाम लगा देती है, जो हैदर भी सच मान लेता है। प्रोफेसर की बदनामी मीडिया तक पहुंच जाती है, जिसके बाद वो खुदकुशी कर लेते हैं। हैदर को जब सच मालूम होता है तो वो अपनी दूसरी क्लास फेलो और अपनी और अमल की मुश्तरका दोस्त मनाहिल के साथ प्रोफेसर के घर जाता है। वहां उसकी बेवा और बेटी को देखकर वो मजीद दुख का शिकार होता है। अमल से शादी से इनकार करता है, जिसके बाद अमल की शादी उसके भाई से हो जाती है, जबकि हैदर मनाहिल से शादी करता है। जिसके बाद हैदर के घर वाले मजीद हैदर से नफरत करने लगते हैं। जब अमल कहती है कि उसने मनाहिल के लिए अमल को छोड़ा था, मनाहिल और हैदर को घर से दूर कर दिया जाता है। जब मनाहिल और हैदर एक दूसरे के लिए ढाल बनते हैं और एक दूसरे का साथ देकर अमल के लगाए हुए इल्जामात का सामना करते हैं। अमल जब हैदर पर इल्जाम लगाती है, तब मनाहिल हैदर का साथ देती है। जब उसके माँ बाप भी उस पर यकीन नहीं रखते, वो दोनों साथ मिलकर अमल के खिलाफ केस लड़ते हैं। मनाहिल और हैदर की जोड़ी भी ऑन स्क्रीन बहुत जबरदस्त रही, जिसका किरदार अज़ीका, डैनियल और बिलाल अब्बास ने निभाया। नंबर 9, दिल ना उम्मीद तो नहीं। दिल ना उम्मीद तो नहीं की कहानी 5 मुख्तलिफ लोगों के गिर्द घूमती है, जो अपनी अपनी जिंदगी में कहीं ना कहीं स्मगल हुए और उनकी जिंदगी मुश्किलात का शिकार हुई, जिसमें सुंबुल और जमशेद भी शामिल थे। दोनों एक ही गांव में पड़ोस में रहते थे, लेकिन जमशेद तशद्दुद से घबराकर घर छोड़कर चला जाता है और रास्ते में किसी स्मगलर के हाथ लग जाता है, जबकि सुंबुल की शादी एक बड़ी उम्र के आदमी से कर दी गई, जिसने उसे एक कोठे में बेच दिया। मगर सुंबुल और जमशेद अपनी जान बचाकर भागे तो एक दूसरे को मिल गए और एक दूसरे की मदद की। अपनी अपनी जिंदगी के दुख को एक दूसरे के साथ रहकर भूलने की कोशिश की। सुंबुल का किरदार युमना जैदी ने, जमशेद का किरदार वहाज अली ने अदा किया। ये कपल ऑन स्क्रीन लोगों का फेवरेट बन गया। नंबर 8, लापता। लापता 2021 अगस्त में नशर हुआ, जिसके मरकजी किरदारों में सारा खान, आयजा खान और अली रहमान शामिल हैं। कहानी 3 कजन्स के गिर्द घूमती है, फलक, शम्स और गीती। फलक और शम्स एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। फलक तालीम हासिल करने के साथ टेनिस में भी चैंपियन है, जबकि शम्स की तालीम अधूरी है और वो पैसा हासिल करने के लिए शॉर्टकट रास्ता इख्तियार करता है। जुआ खेलते हुए पुलिस उसे पकड़ लेती है, गलत इल्जामात लगाकर गायब कर देती है। घर वालों के लिए शम्स लापता है। फलक की शादी कहीं और हो जाती है, मगर 2 साल के बाद शम्स वापिस आ जाता है, जब फलक का शौहर भी मर जाता है। दोनों की केमिस्ट्री खूब थी। फलक और शम्स ने एक दूसरे का हर हाल में साथ दिया। फलक के शौहर के कत्ल का इल्जाम फलक पर लगा तो शम्स ने उसका भरपूर साथ दिया और उसकी बेगुनाही साबित करने के लिए खुद को हर मुश्किल में डाल दिया। नंबर 7, रक्स-ए बिस्मिल। रक्स-ए बिस्मिल हम टीवी पर नशर हुआ, जिसे हाशिम नदीम ने तहरीर किया। रक्स-ए बिस्मिल की कहानी जोहरा और मूसा की मोहब्बत के गिर्द घूमती है। मूसा, जो सैयद घराने से ताल्लुक रखता है, उसे मॉडर्न डांसर जहरा से मोहब्बत हो जाती है। इस मोहब्बत की खातिर वो उसकी हर तरह से मदद करता है, यहाँ तक कि जहरा की शादी हो जाती है। मूसा के घर वाले उसे अपने घर से निकाल देते हैं, जिसके बाद भी मूसा जहरा को मुश्किल में देखता है तो उसका साथ देता है। जहरा अपने ही घर में महफूज नहीं होती, तब वो उसे तहफ़्फ़ुज़ देता है। जहरा से बेइंतहा मोहब्बत और दोनों की केमिस्ट्री की वजह से ड्रामा बेहद मकबूल हुआ। कहानी के मरकजी किरदारों में इमरान अशरफ और सारा खान शामिल हैं। नंबर 6, चुपके चुपके। चुपके चुपके एक फनी ड्रामा था, मगर इसमें 2 कपल्स ऐसे थे जिनकी केमिस्ट्री बहुत ज्यादा मशहूर हुई और लोगों को पसंद आई। पहला कपल मीनू और फाजी का था। फाजी मीनू का कजन और उम्र में बड़ा था, जिसके पास वो ट्यूशन पढ़ती थी। फाजी की सख्ती से पढ़ाने की वजह से वो उससे चिढ़ती थी, जबकि फाजी मीनू की नालायकी की वजह से उससे चिढ़ता था। दोनों की एक ही घर में शादी तय हुई, मगर ऐन निकाह के वक्त रिश्ता खत्म होने की वजह से फाजी और मीनू का निकाह आपस में कर दिया गया।
مینو اور فاضی نکاح کے بعد ایک دوسرے کو سمجھنے لگے اور محبت میں گرفتار ہوئے۔ دونوں کی پہلے نوک جھونک اور پھر محبت لوگوں کو بہت پسند آئی۔ مینو کا کردار عائزہ خان اور فاضی کا عثمان خالد بٹ نے ادا کیا۔ دوسرا کپل مشی اور ہادی کا تھا۔ مشی اور ہادی بھی کزنز تھے۔ مشی ہادی سے یک طرفہ محبت کا شکار تھی۔ ہادی بھی مشی کی محبت سے زیادہ دن دور نہیں رہ سکا۔ ان دونوں کپلز کی کیمسٹری عوام کو بہت زیادہ پسند آئی، جو آج تک فیوریٹ کپل ہیں۔ نمبر 5، پھانس۔ پھانس ہم ٹی وی پر 2021 کو نشر ہوا۔ پھانس کے کپل میں زارا نور عباس اور سمی خان شامل ہیں۔ پھانس کی کہانی میں مرکزی کردار زیبا زیادتی کا نشانہ بنی، جس کا ساتھ سمد نے دیا۔ زیبا جس گھر میں سرونٹ کوارٹر میں رہتی تھی، اس گھر میں اس کے ساتھ اس گھر میں رہنے والے کے بیٹے ساحل نے زیادتی کی، جسے وہ سب ایب نارمل سمجھتے تھے اور ساحل کو ملزم ماننے کے لیے تیار نہ تھے۔ جب سب دنیا اس پر یقین نہیں کر رہی تھی، تب صرف سمد نے اس کا ساتھ دیا۔ سمد اور زیبا کی جوڑی بھی خوب پسند کی گئی۔ نمبر 4، رقیب سے۔ رقیب سے کی کہانی کچھ مختلف تھی، جس میں حاجرہ کے شوہر مقصود صاحب کی سابقہ منگیتر اپنے شوہر کے تشدد سے بھاگ کر بیٹی کے ساتھ مقصود صاحب کے گھر پناہ لینے آئی ہے، جہاں مقصود صاحب کی بیوی حاجرہ نے اس کا کھلے دل سے نہ صرف استقبال کیا بلکہ اپنے شوہر کا ساتھ بھی دیا، اور سکینہ کو اپنا رقیب سمجھنے کے بجائے اس سے صرف اس لیے محبت کی کہ وہ اس کے شوہر کی محبت تھی۔ مقصود کا کردار نعمان اعجاز کا، جبکہ حاجرہ کا کردار ثانیہ سعید کا تھا۔ نمبر 3، آخر کب تک۔ آخر کب تک ایک حساس موضوع کے ساتھ ضرور تھا، مگر اس ڈرامے کی سب سے اچھی بات یہ تھی کہ اس میں اعتبار اور یقین کرنے والے ہم سفر دکھائے گئے۔ ڈرامہ دو لڑکیوں کے گرد گھومتا ہے، نور اور فجر، جو بہنیں ہیں، اور گھر کے بہت زیادہ سخت ماحول کی بنا پر فجر کم اعتماد ہے اور نور پر اعتماد لڑکی ہے۔ فجر کے اکیڈمی ٹیچر نے اس کے ساتھ زیادتی کی اور بلیک میل کرنے لگا، تو فجر گھر پر بتانے کے بجائے نفسیاتی طور پر کمزور ہو گئی۔ وہ ایک ذہنی مریضہ بن گئی۔ گھر والوں نے اسے سمجھنے کے بجائے اس کی شادی سارم سے کر دی۔ سارم کی ارینج میرج تھی۔ وہ فجر کو اس حالت میں دیکھ کر اس کا علاج کرواتا ہے۔ سارم کی محبت فجر کی ذہنی حالت بہتر بنا دیتی ہے۔ دوسری طرف نور کی ملاقات پولیس انسپیکٹر ناصر سے ہوئی تھی، جو نور کا ہر حال میں ساتھ دیتا ہے۔ ان دونوں کپلز کو اس ڈرامے میں بہت زیادہ پسند کیا گیا۔ نور کا کردار اشنا شاہ نے، جبکہ ناصر کا کردار عدیل حسین نے نبھایا، اور فجر کا کردار سرحا اصغر، جبکہ سارم ہارون شاہد بنے۔ سرحا اور ہارون کی آن سکرین کیمسٹری بہت زیادہ پسند کی جانے لگی۔ نمبر 2، سفر تمام ہوا۔ سفر تمام ہوا ہم ٹی وی نے نشر کیا۔ سفر تمام ہوا میں انوشے اور سمی کا کپل بہت زیادہ پسند کیا گیا۔ یہ ڈرامہ دلچسپی سے بھرپور تھا، جس میں بہت سے ٹویسٹ شامل تھے، اور اس کے مرکزی کردار انوشے اور سمی تھے، جو ایک دوسرے کے کزنز بھی تھے اور محبت کرتے تھے۔ انوشے اور سمی کی خوبصورت لو سٹوری مشکل وقت میں اس وقت آئی جب ایک غلط فہمی نے دونوں کے درمیان جگہ بنا لی۔ علی رحمان اور مدیحہ نے یہ کردار ادا کیا۔ ان کی کیمسٹری بہت زیادہ پسند کی گئی۔ نمبر 1، پردیس۔ پردیس ڈرامہ ایک ایسے کپل کی کہانی تھی جس میں شوہر حسن کو گھر والوں کی کفالت کے لیے پردیس میں جا کر بسنا پڑا۔ بیوی زبیدہ اس کا انتظار کرتی رہی۔ حسن اپنی بیوی سے بہت محبت کرتا تھا۔ جب بھی پاکستان آتا، اپنی بیوی کا ہر چیز میں ساتھ دیتا، اس کا خیال رکھتا، یہاں تک کہ جب زبیدہ پر الزام لگانے کی کوشش کی گئی تب بھی وہ اس کی ڈھال بن کر کھڑا رہا۔ یہ کہانی 90s کے دور کی دکھائی گئی، جس میں سرمد کھوسٹ اور شائستہ واحدی نے مرکزی کردار نبھائے اور دونوں کرداروں کی کیمسٹری بہت پسند کی گئی۔ دوسرا کپل اس ڈرامے میں حسن زبیدہ کی بیٹی ایمن اور اس کے شوہر عباد کا تھا۔ در فشاں اور عفان وحید کے کپل کو بھی خاصا سراہا گیا۔